मुफ्ती शाहरुख सैफी के बयानात को सुनने के लिए सब्सक्राइब करें उनके ऑफिशियल चैनल मोहम्मद शाहरुख रामपुर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। नाज़रीन किराम, सबसे पहले मैं आप हजरात को सलाम पेश करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप हजरात बखैर व आफियत होंगे। दोस्तों, आज हम एक इंतहाई अहम और हसास मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं। दौर हाजिर में मुशाहदा करने और मुआयने से पता चलता है कि उलमाए किराम की आवामुन नास से इंतहाई दर्जे तक दूरी बढ़ गई है। इसकी बहुत सारी वजूहात हैं और इसके नुकसानात बहुत संगीन हैं। ये मौजू अहम और ज़रूरी इसलिए है कि जब जब उलमा के दरमियान और आवामुन नास के दरमियान फासला आया है, उनके दरमियान दूरी बढ़ी है और उनके दरमियान तफरीका पड़ा है, तो गैर कौमों ने, दूसरे लोगों ने इसका नाजायज़ फ़ायदा उठाया है, जिसकी वजह से दीन कमज़ोर, बिदआत व खुराफात मजबूत और गुमराही आम हो जाती है। इस्लाम में उलमाए किराम का बहुत बड़ा मकाम है। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, कि अल्लाह तबारक व तआला के बंदों में से अल्लाह से डरने वाली मखलूक जो है उलमाए किराम है। और ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल उलमाउ वरसतुल अंबिया, कि उलमा अंबिया के वारिस हैं, अंबिया के वारिसीन उलमाए किराम हैं। तो अब इस पर सवाल पैदा ये होता है कि जब वारिसीन अंबिया ही आवामुन नास से दूर हो जाएंगे, उन लोगों से जिनको दीन की कुछ खबर नहीं, जो नबी को नहीं जानते, कुरान के अंदर क्या है उसको नहीं जानते, जब उन लोगों से वारिसीन अंबिया ही दूर हो जाएंगे तो उन तक दीन कैसे पहुंचेगा? उनको ये कैसे पता चलेगा कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान में क्या कह रहा है, अहादीस के अंदर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्या फरमा रहे हैं, फिक़ह के अंदर क्या है? इन तमाम चीज़ों का उन लोगों को कैसे पता चलेगा? आखिर इसकी वजूहात क्या हैं कि उलमा आवाम से दूर होते जा रहे हैं और आवाम उलमा से दूर होती जा रही है? देखिए, इसके बहुत सारी वजूहात हैं, लेकिन कुछ चीज़ें मैं आप हजरात के सामने जिक्र किए देता हूँ। जैसे कि दुनियावी मसरूफियात, हमारे बाज़ उलमा दुनियावी मसाइल में मसरूफ़ होने की वजह से आवाम के मसाइल नहीं सुन पाते, उनकी ज़रूरतों को हल नहीं कर पाते। मिसाल के तौर पर इंतज़ामी उमूर या माली मसाइल का बहुत सारे लोग शिकार होते हैं। इसी तरीके से इदारे का दबाव, मसलन कहीं किसी स्कूल के अंदर पढ़ा रहे हैं, मदरसे के अंदर पढ़ा रहे हैं, मस्जिद के अंदर इमामत कर रहे हैं, तो जो इनके मुंतज़िमीन होते हैं तो वो लोग इन पर दबाव डालते हैं कि वक्त की पाबंदी करो, यहाँ ना जाओ, वहाँ ना जाओ, जिसकी वजह से वो आवाम से नहीं मिल पाते, जिसकी वजह से आवाम के मसाइल को सुनने से कासिर रहते हैं। और इसकी सबसे बड़ी वजह हमारी प्यारी आवाम है। यानी मदारिस वाले, मसाजिद वाले अगर ऐसा करते हैं तो उसकी वजह क्या है? इसकी अहम वजह हमारी आवाम है, क्योंकि हमारी आवाम का रवैया उलमा के साथ दुरुस्त नहीं है। उलमा के साथ आवाम में से बाज़ हज़रात ऐसे हैं जो बदतमीज़ियाँ करते हैं, बदतहज़ीबी करते हैं, बेअदबी करते हैं, उनकी शान में गुस्ताखियाँ करते हैं और उनके बारे में बहुत से गैर महज़ब अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं। अरे अल्लाह के बंदो, अगर वारिसीन अंबिया की ही हम कदर ना करें, अगर उन लोगों की हम कदर ना करें कि जिन लोगों ने दीन को महफूज कर रखा है, जिन लोगों ने दीन को बचा रखा है, जिन लोगों के पास पूरा दीन महफूज है, तो हमें ये कैसे पता चलेगा कि अल्लाह तबारक व तआला सूरह फातिहा में क्या कह रहा है, सूरह बकरा में क्या कह रहा है, सूरह नास के अंदर क्या कह रहा है, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम हदीस की किताबों के अंदर क्या फरमा रहे हैं, फ़िक़ह के अंदर क्या है, मसाइल कैसे हमें मालूम होंगे, अल्लाह के नबी किस तरह खाना खाते थे, कैसे चलते थे, किस तरीके का लिबास पहनते थे, ये सारी चीज़ें हमें कैसे पता चलेंगी? अगर हम उलमा की ही कदर न करेंगे तो और उनसे दूरी बना लेंगे तो ये सारी चीज़ें हमें कैसे पता चलेंगी? उलमा की कदर ना करने की भी एक बड़ी वजह है सोशल मीडिया। जी हाँ, सोशल मीडिया का गलत इस्तेमाल करने की वजह से हमारी आवाम दरअसल करती क्या है, फेसबुक से मसले मालूम किए, गूगल से मसाइल मालूम किए। अरे अल्लाह के बंदो, हम यूट्यूब के मुफ्तियान किराम, फेसबुक के मुफ्तियान किराम, गूगल के फतवों पर भरोसा करे हुए हैं और मुस्तनद उलमा किराम को नज़रअंदाज करते हैं। जब हमारी ज़रूरत गूगल, फेसबुक वगैरह से हल हो रही है तो हम उलमा के पास क्यों जाएं?
یہ ہم لوگوں کا ذہن بنا ہوا ہے. دیکھیں بہت سارے گوگل کے اندر، فیس بک کے اندر، ان چیزوں کے اندر بہت سارے مسائل ایسے ہیں کہ جو جو عوام کو گمراہ کرنے کے لیے ہی ڈالے گئے ہیں. ان چیزوں پر بھروسہ نہ کریں اور موبائل کے چکر میں، موبائل کے مفتیان کے چکر میں اپنے مستند علماء کو جو سامنے ہمارے موجود ہیں ان کو نظر انداز نہ کریں، بلکہ انہی سے مسائل پوچھیں. کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو خود کہتا ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ، اہل ذکر حضرات سے معلوم کیجیے. اہل ذکر گوگل نہیں ہے، اہل ذکر سے مراد فیس بک نہیں ہے، اہل ذکر سے مراد یوٹیوب نہیں ہے، بلکہ اہل ذکر سے مراد علماء کرام ہیں جو دین کو سمجھتے ہیں، جو دین کے اصول، قوانین، ضوابط سے واقف ہوتے ہیں. اس لیے ان لوگوں کے پاس ہمیں جانا چاہیے. اور اس دوری کے بہت بھیانک اور خطرناک نقصانات ہیں. مثال کے طور پر گمراہ لوگ عوام کو لیڈ کرنے لگتے ہیں. ان کے لیڈر وہ لوگ بن جاتے ہیں جو دین سے واقف نہیں ہوتے. جہلا حضرات ان کے اوپر بادشاہ بن جاتے ہیں، ان کے اوپر حکمرانی کرنے لگتے ہیں. کیونکہ جب ہم علماء کی عزت نہیں کریں گے تو وہ خاموش ہو جائیں گے. جب وہ علماء خاموش ہوتے ہیں تو گمراہ لوگ آتے ہیں اور عوام کو لیڈ کرنے لگتے ہیں. جھوٹے داعیان نبوت پیدا ہوتے ہیں. گمراہ یوٹیوبرز اور بے سند مقررین مائک پکڑ لیتے ہیں اور عوام کے لیڈر بن جاتے ہیں. ان کو ایمان کے نور سے لے کر کے کفر کی تاریکی تک کا سفر بڑی آسانی سے کرا دیتے ہیں. اور اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ بدعات و خرافات عام ہو جاتی ہے. کیونکہ عوام کو جب رہنمائی نہیں ملتی، جب عوام کو کوئی مسائل سمجھانے والا نہیں ملتا، تو وہ خود سے دین کو سمجھنے کی کوششیں کرنے لگتے ہیں اور وہ ان بدعات اور رسومات کو دین سمجھنے لگتے ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، شریعت سے، دین سے جن کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. ان چیزوں کو دین سمجھنے لگتے ہیں. اور ایسی بہت ساری چیزیں ہمارے معاشرے میں اس وقت رائج ہیں. تو اگر ہم ان تمام فسادات اور بدعات کا سد باب کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں تمام علماء ڈپارٹمنٹ کو چاہیے کہ عوام کے پاس جائیں، ان کے مسائل کو سنیں اور حکمت و دانائی کے ساتھ ان کا حل تلاش کر کے ان کو بتلائیں. جیسا کہ ہمارے اکابرین رحمہم اللہ حضرات کیا کرتے تھے. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ، اور اس کے علاوہ بہت سے اکابرین ایسا کیا کرتے تھے کہ وہ علماء عوام کے پاس جاتے تھے، ان کے مسائل پوچھتے تھے اور ان کو حل دیتے تھے اور ان کو بتلاتے تھے کہ یہ مسئلہ ہے اس طریقے سے. اور ساتھ ہی میں عوام الناس سے بھی یہ کہنا چاہوں گا کہ علماء کی عزت کریں، علماء کی قدر کریں، ان کی حرمت کریں، ان کی بے عزتی، ان کے ساتھ بدتمیزی اور ان کی بد تہذیبی ان کے ساتھ نہ کریں اور ان کی شان میں گستاخیاں نہ کریں. یہ وارثین انبیاء ہیں. اگر یہ دنیا میں نہ رہے تو دنیا ہی باقی نہ رہے گی، دین باقی نہیں رہے گا، دین ختم ہو جائے گا، دین مٹ جائے گا. اس لیے خدا را ان کی عزت کریں، ان کی قدر کیا کریں. کیونکہ علماء اور عوام کا رشتہ کوئی استاد اور شاگرد جیسا تو نہیں ہے، لیکن ایک رہبر اور مسافر جیسا رشتہ ضرور ہے. ان دونوں کا رشتہ ایک رہبر اور مسافر جیسا ہے. اگر یہ رشتہ ختم ہوا تو صرف علماء کا نقصان نہیں ہوگا بلکہ پورے عالم اسلام کو اس کا نقصان بھگتنا ہوگا. بدعات اور خرافات معاشرے کے اندر بلکہ ہر گھر کے اندر پھیل جائیں گے اور اس وقت ہم کچھ نہیں کر پائیں گے. اس لیے میری سب حضرات سے گزارش ہے ادب کے ساتھ کہ علماء کی قدر کیا کریں، ان کی عزت کیا کریں، ان کی بدتمیزی، بد تہذیبی ان کے ساتھ بالکل نہ کریں. اللہ تبارک و تعالی علماء کے دل میں عوام کی محبت اور عوام کے دل میں علماء کی محبت پیدا